अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एजाज़ हुसैन शेर मैसूर ला फर्म से आपसे मुखातिब हूं। हम मसर दराज से आपको कानूनी मशवरा जात और कानूनी इमदाद फराहम कर रहे हैं, क्योंकि ये तंजीम, ये ला फर्म शेर मैसूर सुल्तान फ़तेह अली टीपू शहीद रहमतुल्लाह अलैह के नाम से कायम की गई है, जिनका माटो रहा है कि शेर की एक दिन की ज़िंदगी गीदड़ की 100 साल की ज़िंदगी से बेहतर है। तो इस सिलसिले में हम आपको हर किस्म की कानूनी इमदाद बरखिलाफ़ अशख़ास, हर किस्म के जराइम, बरखिलाफ़ प्रॉपर्टीज़, बरखिलाफ़ अगवा बराए तवान और दीगर हर किस्म के जराइम में आपकी कानूनी इमदाद करते हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे। और गरीब और नादार अफराद को हम मुफ्त कानूनी इमदाद फ़राहम करते हैं। तो जैसा कि मैंने पहले भी वीडियो में अर्ज़ किया है कि इसके साथ साथ हम टीपू सुल्तान फॉर लाइफ वेलफेयर सोसाइटी रजिस्टर्ड और शेर मैसूर खालसा टूरिज़म पीके और वेलफेयर्स रैंकर एम्प्लॉइज़ वेलफेयर्स के तहत हम मुलाजमीन को भी ये सहूलत फ़राहम कर रहे हैं कि मुफ्त कानूनी इमदाद उनको उनके शोकाज़ नोटिस, महकमा ख़िलाफ़ सज़ाओं की अपील और सर्विस ट्रिब्यूनल तक हम उनको मुफ्त कानूनी इमदाद फ़राहम करते हैं। तो नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है तरबियत, ट्रेनिंग, जो कि हर चीज़ में, हर मामले में एक बुनियादी हैसियत रखती है। जब तक तरबियत अच्छी ना होगी, कोई कौम, कोई मसला, कोई मामला बेहतरीन तरीके से हल नहीं हो सकता। यहाँ तक कि एक अगर इमारत बनानी है आपने, तो उसमें एक ईंट दुरुस्त, बुनियाद उसकी दुरुस्त होगी तो बिल्डिंग इंशाअल्लाह कायम रहेगी। वरना अगर एक ईंट भी टेढ़ी हो गई तो दीवार और बिल्डिंग जो है वो कभी भी सीधी नहीं रह सकती। तो इस सिलसिला में हम ये कर रहे हैं कि हम चाहते हैं कि हम जो अरसा दराज से हमने एक दुनिया में रहते हुए और दुनिया के साथ चलते हुए एक तजर्बा हासिल किया है, हम उसको आने वाली नस्लों में ट्रांसफ़र करें, ताकि वो इस पे अमल करते हुए एक अच्छे इंसान बने और दुनिया में कामयाबियां समेटें और अपना और अपने मुल्क का नाम रोशन करें। तो इस सिलसिले में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि तरबियत, ट्रेनिंग, क्योंकि सबसे पहले हम मुसलमान हैं, तो जो सबसे पहले हमें हुक्म मिला वो ये था कि पढ़, इकरा बिस्मि रब्बिकल ज़ी खलक, पढ़ अपने रब के नाम से, खलकल इंसान मिन अलक, जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से। तो हमें सबसे पहला जो हुक्म मिला वो था पढ़, इकरा, तालीम का, पढ़ने का। मगर वो हमने उसको पसे पुष्ट डाल दिया और दूसरों ने ये हमारा माटो चुरा लिया। उन्होंने इस पे अमल किया और वह हमसे बहुत आगे निकल गए। तो हमें इस सिलसिला में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि आज मैंने तरबियत ट्रेनिंग इसलिए मंतखब की है कि मैं अपनी कौम को, अपने आने वाली नस्लों को कुछ सिखा सकूं, कुछ बता सकूं। तो इस सिलसिले में मैं आपसे ना ये एक वाक़या बयान करना चाहूँगा कि जो तरबियत हम देना चाहते हैं कौम को, नस्ल को, अगर बुनियादी माँ की गोद से ही हम शुरू करें तो वही तरबियत सारी उम्र इंसान के साथ चलती है। सर, किस तरह से हम अपने बच्चों को मोटिवेट कर सकते हैं या तरबियत उनकी करें जो बेहतर है? हाँ, मैं इस सिलसिले में आपसे ये अर्ज़ करूँगा, एक मिसाल मैं आपको पेश करता हूँ इस सिलसिले में कि मैं एक दफ़ा बस में सफ़र कर रहा था, तो मेरी सीट के पीछे 4 वाली सीट थी, जिसमें एक औरत, 2-3 बच्चे थे, एक खामद था उसका। तो वो बच्चा रोना शुरू हो गया। जब वो रोता, वो तंग करता था, तो माँ उसको आहिस्ता आहिस्ता उसको लोरी सुनाती थी, अल्लाहू अल्लाहू करती, मगर वो बच्चा नहीं मानता था। तो मेरा ये ध्यान नहीं था उस बारे में कि वो बेचारी अल्लाह अल्लाह कर रही है, बच्चे को समझा रही है, सिखा रही है। वो एकदम ना पीछे से आवाज़ आई हर्र की। जब मैंने वो हर्र की आवाज़ सुनी तो मैंने पीछे देखा, तो वो औरत, बच्चा वो हर्र सुन के चुप कर गया, मैं भी चुप कर गया। 20-25 मिनट बाद फिर यही वाक़या,
بچے نے جب دوبارہ تنگ کیا تو اور نے 2-4 مرتبہ کہا جی اللہ اللہ، مگر وہ بچہ نہیں مانا۔ تب پھر اس نے اونچی آواز میں کہا ہر۔ جب ہر کیا تو دوسری سواریاں تھیں وہ بھی متوجہ ہوئیں اور بچہ بھی وہ سن کے چپ کر گیا۔ تو مطلب یہ تھا کہ جس بچے کو بچپن میں یہ تربیت اس لفظ کی ملی ہے وہ ساری زندگی اپنے ذہن سے یہ بات نہیں نکال سکے گا، کیونکہ وہ تو اس سے چپ کرے گا، اسی کو تسلیم کرے گا کہ اس نے سنا ہی یہ ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ ٹریننگ، تربیت ایک بنیادی مسئلہ ہے، بنیادی چیز ہے، اس کو کبھی بھی نظر انداز نہ کریں، اچھی تربیت دیں۔ مسلمان ہیں، ہمارا یہ ماٹو رہا ہے، ہمارا جب بھی کبھی ہمیں مشکل پیش آئی، مسلمانوں کو مصیبت پیش آئی، کوئی جنگ، کوئی ایسی، تو انہوں نے بڑے صبر کا مظاہرہ کیا ہے۔ آنے والی نسلوں کو، بچوں کو، یہاں تک کہ ہم نے سنا ہے کہ ایک وقت ایسا آیا مسلمانوں پہ جو کہ بڑے لاڈلے تھے، تو ان کو ایک وقت میں ان کی دیکھا کہ ماں جو ہے بچے کو وہ اپنی لوری میں بھی اس کو یہ سمجھا رہی ہے کہ شہادت میں کیا کرنا ہے۔ اگر خدا نخواستہ وقت آئے بچے کو آداب شہادت ماں لوری میں سمجھا رہی ہے، یہ مسلمانوں کا وتیرہ ہے، یہ مسلمانوں کا کلچر ہے، تہذیب ہے۔ تو اس لیے خدا را اس میں کبھی غفلت نہ کریں۔ میں آپ کو ایک اور واقعہ سناتا ہوں اس سلسلہ میں، بالکل جانین حقیقتاً میری چشم دید یہ واقعہ ہے کہ ایک دفعہ ٹرین میں سفر کر رہے تھے تو بہت رش تھا، کھڑے تھے لوگ۔ وہ ٹرین میں جب جھٹکا یا بریک لگتی تھی تو لوگ ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراتے تھے۔ تو 13-14 سال کا ایک لڑکا تھا، وہ بھی ساتھ کھڑا تھا۔ جب اس کو کوئی لوگ یا کوئی آدمی لگتا تو وہ گالیاں دینا شروع کر دیتا۔ تو 1-2 آدمی نے اسے مارنے کی کوشش کی اس کی زبان کی وجہ سے، تو ساتھ کھڑے ایک آدمی نے اس بچے کو بچایا اور سائیڈ پہ کر کے نا اس سے پوچھا کہ یار تم کیا کام کرتے ہو؟ وہ بظاہر اتنا پڑھا لکھا معلوم نہیں ہوتا تھا اور نہ ہی اس کی اتنی اچھی تربیت تھی، اگر تربیت اچھی ہوتی تو وہ گالیاں نہ دیتا۔ جب اس کو جس آدمی نے بچایا تو سائیڈ پہ کر کے اس نے پوچھا بھائی لڑکے سے تو تم کیا کام کرتے ہو؟ تو وہ پنجابی میں بولا جی جتیاں دا۔ تو وہ آدمی بھی پنجابی میں بولا، اس نے کہا وہ تے ہونے ہو چلیا سی۔ تو مقصد یہ ہے کہ اگر اس کی تربیت اچھی ہوتی تو یہ واقعہ، یہ الفاظ سننے میں نہ آتے۔ تو پلیز اس عمل میں کبھی بھی غفلت نہ کریں۔ ہم بھی انشاءاللہ اپنے تجربات کی روشنی میں آپ کو یہ امداد فراہم کرتے رہیں گے اور آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ پلیز بہت بہت شکریہ جی۔